इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डिस्कवर ओरिजिनल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। अब किस नंबर 571 मुलाहिज़ा फरमाएं। मामला बड़ी मुश्किल से रफ़ा दफ़ा हुआ। मैंने ही नहीं, मेरे साथ गालिब और नाज़ो, गुल और मोहसिन ने भी उनसे माफ़ी मांगी। तब कहीं जाकर उनका गुस्सा ठंडा हुआ। मैंने यूसुफ को अपने पूरे प्लान से आगाह कर देना बेहतर समझा। मेकअप हम सब का होगा, कैसे होगा ये फैसला तुम खुद करोगे। हम एक माल गाड़ी के साथ जाएंगे। माल गाड़ी में एक तो ड्राइवर होता है सबसे आगे और एक होता है गार्ड सबसे पीछे। तो आप लोग ड्राइवर और गार्ड बनना चाहते हैं? मैंने कहा नहीं, ज़रा सब्र से काम लो। हम इंजन ड्राइवर कैसे बन सकते हैं, गार्ड भी नहीं बन सकते, इसलिए कि ये काम हमने कभी नहीं किया। हमारा मकसद उस माल गाड़ी पर कब्जा करना है। माल गाड़ी पर कब्जा? यूसुफ पहुँच कर रह गया। हाँ, हम उसे हाई जैक करेंगे, गालिब ने कहा। जैसे हवाई जहाज हाई जैक होते हैं, मोहसिन बोला। मगर तुम उसे लेकर कहाँ जाओगे और कैसे ले जाओगे आखिर? जहाज तो किसी जगह भी उतारा जा सकता है, लेकिन पटरी के बगैर ट्रेन तो नहीं चल सकती। यार ये तुम्हारा दर्द सर नहीं है कि हम ट्रेन को सड़क पर दौड़ाते हैं या उड़ाकर ले जाते हैं। तुम पूरी बात सुन लोगे तो समझ जाओगे। मैंने कहा, ट्रेन की सबसे आगे और सबसे पीछे वाली बोगी में, यानी इंजन के पीछे वाली और गार्ड के डिब्बे से अगली, उसमें शायद कुछ लोग होंगे जिनसे हमें निमटना पड़ेगा। चुनाचे गार्ड के डिब्बे में ये ताबूत जाएगा, ताबूत में ये मुर्दा होगा और ये उस मुर्दे की बेवा। हम गार्ड को रिश्वत देकर या किसी और तरह राजी कर लेंगे कि वो ताबूत को ले जाने की इजाज़त दे। कहाँ तक? हम रास्ते में किसी जगह का नाम बता सकते हैं जो ज़्यादा दूर ना हो। मैंने कहा, ट्रेन के रवाना होते ही मुर्दा खुद ताबूत में से निकल आएगा। इसकी बेवा मौका पाते ही गार्ड बाबू को नाकआउट कर देगी और फिर मुर्दे से कहेगी कि उठ मुर्दे। यूसुफ दांत निकालने लगा। ये तो बहुत मुश्किल और ख़तरनाक काम है। फर्ज करो मुर्दे ने इनकार कर दिया कि अभी तो क़यामत नहीं आई, सूरह इसराफील की आवाज़ नहीं सुनी मैंने, तो मैं उसका मतलब समझ गया। खतरे की इसमें कोई बात नहीं है। हमने पक्का बंदोबस्त किया है कि मुर्दा हुक्म पाते ही उठ खड़ा हो। तुम तो बस मुर्दे का ऐसा मेकअप करो कि वो ज़रा भी जिंदा नजर ना आए और उसकी बीवी वाकई बेवा लगे। मैं समझ गया। ये काम कब होना है? कल शाम के बाद, मैंने सोचकर कहा। ट्रेन अलग सुबह 5:30 बजे रवाना होगी। हम रात 12 बजे के बाद ताबूत ट्रेन पर चढ़ाना चाहते हैं। तुम्हें कितना टाइम लगेगा इस काम में? अंदाज़न 2 घंटे। मैं 8-9 बजे ये काम शुरू कर सकता हूँ। यूसुफ ने मोहसिन और गुल के चेहरों का बागौर जायजा लेते हुए कहा। अहम बात यह है कि शेरवानी साहब जो खालिस पठान नजर आते हैं, बिल्कुल एंग्लो इंडियन दिखाई दे। मोहसिन खान नहीं बल्कि रॉबर्ट, और ये खातून गुल बानो, क्वीन मैरी या विक्टोरिया। तुम मुंबई की उस रंगदार अंग्रेज़ की नकाल अकलियत से बाखूबी वाकिफ हो। जैसा उनका चेहरा लिबास उरुलिया होता है, ऐसा ही इसका बना दो। मिस गुल बानो को एंग्लो इंडियन उर्दू आती है? मैंने गुल की तरफ देखा। हाँ, आ जाएगी कल तक। ज़बान को बिगाड़ के बोलना क्या मुश्किल है, सुधारना मुश्किल होता है। अब आप फरमाएं अपने बारे में। सुबह हम कुल्ली बन के फिरना चाहते हैं। हमारे पास अपनी वर्दी होगी, बैज होगा, बस हमारी शक्लें कुलियों जैसी नहीं हैं, वो तुम बना दो। मैंने कहा, हम बंगाली नजर आएं या मद्रासी, बस वो नजर ना आए जो हम हैं। हमारे दुश्मन बहुत तेज नजर रखते हैं और बहुत चौकस भी हैं, वो हमें पहचान ना पाए। हमारा क्या खाक कमाल होगा अगर किसी ने आपको पहचान लिया? तुम सिर्फ अपने कमाल की बात कर रहे हो, ये हमारे लिए जिंदगी और मौत का सवाल है। हम पहचाने गए तो समझो पकड़े गए, और पकड़े गए तो मारे गए। मैंने कहा, और अगर हम मारे गए तो तुम भी मारे गए, खालिद ने कहा। चुनाचे तुम्हारे लिए भी ये कमाल का नहीं, जिंदगी और मौत का सवाल है, मोहसिन ने कहा। क्यों ख्वाह मुख्वाह धमकियां देती हो? क्या मैं समझता नहीं कि तुम क्या कर रहे हो? और तुम्हारी मदद करके मैं क्या कर रहा हूँ? ये खेल तमाशा नहीं, कोई ड्रामा नहीं हो रहा जिसके लिए आप सब मेकअप करा रहे हो। यूसुफ खफा होने लगा। मैंने कहा, अगर तुम समझते हो तो ये नहायत अच्छी बात है। तुम इसे धमकी नहीं, हकीकत का इज़हार या एतराफ़ समझो। गालिब ने कहा, मैं सुबह किस वक्त आऊँ? यूसुफ ने सर हिलाया। सुबह 7-8 बजे। मैंने कहा, क्यों मामा जी? मामा जी चौंके। हाँ, ये वक्त ठीक है।
10 بجے سے پہلے تو ہم جا نہیں سکتے۔ محسن نے کہا اگر یہ کام ابھی ختم ہو جائے تو کیا یہ بہتر نہ ہوگا؟ یہ بھی ٹھیک ہے، صبح دوبارہ آنا نہیں پڑے گا۔ یوسف نے کہا تم سامان لائے ہو میک اپ کا؟ ہاں وہ سب چھپا کر لانے کے لیے ہی تو میں نے بیس بدلا تھا۔ یوسف نے کہا ایک بات اور سمجھ لو۔ میں نے کہا اسی ٹرین پر ایک ڈبے میں کچھ گھوڑے جائیں گے، ریس کے گھوڑے۔ محسن نے وضاحت کی گھوڑوں کے ساتھ 3 افراد ہوں گے، ایک ٹرینر، دوسرا ان کا ڈاکٹر اور ایک خادم یا اسسٹنٹ۔ ان تینوں کی جگہ ہم لینے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ میں نے اپنی غالب اور نازو کی طرف اشارہ کیا۔ کیا ہمارے کلیوں والے چہرے چل جائیں گے؟ یہ میں کیسے بتا سکتا ہوں؟ یوسف نے کہا میں نے تو ان کے چہرے نہیں دیکھے، ان کے چہرے تو ابھی ہم نے بھی نہیں دیکھے۔ میں نے سوچتے ہوئے کہا پھر کیا ہوگا؟ کل دیکھیں گے۔ میں نے کہا اگر کلیوں کی وردی اتار کے لباس بدلنے سے کام چل گیا تو چلا لیں گے۔ غالب نے کہا یہ تو بہت بڑا رسک ہے۔ محسن نے بھی کہا ہاں ضروری نہیں کہ ٹرین پر جانے والے گارڈ اور انجن ڈرائیور یا دوسرے محافظ ان سے نہ واقف ہوں۔ میں نے کہا خیال تو ٹھیک ہے تمہارا، نہ دلاور اتنا احمق ہے اور نہ تریونی۔ وہ ٹرین پر سب اپنے آدمی بھیج رہے ہیں تو یہ کیسے ممکن ہے کہ انہیں ایک دوسرے سے نہ ملوا دیں؟ وہ سب صورت سے آشنا ہوں گے، ایک دوسرے کو اچھی طرح جانتے ہوں گے، پہچانتے ہوں گے۔ ان کے درمیان کوئی اجنبی ہوگا تو سب کو نظر آ جائے گا۔ جناب یوسف خان صاحب، محسن نے کہا آپ ایسا کریں کل کا دن ہمارے ساتھ ہی گزاریں تاکہ جب اور جہاں آپ کی ضرورت پڑے آپ دستیاب ہوں۔ بالکل ٹھیک ہے، غالب نے کہا تمہیں کل کوئی مصروفیت تو نہیں ہے؟ ہوگی تو میں ٹال دوں گا۔ وہ بولا اس کا مطلب ہے کوئی مصروفیت نہیں، ورنہ تم یقین کے ساتھ کہتے۔ غالب نے کہا ایسا ہی سمجھ لیں۔ یوسف نے جھینپ کر کہا بس تو تم صبح آ جاؤ۔ میں نے کہا کہاں آ جاؤں؟ ماما جی کا گھر تو ضرور دیکھا ہوگا تم نے۔ وہ ہنسنے لگا اپنا ایک ہی تو گھر ہے جہاں، اپنے ماما جی کا گھر۔ میں پہنچ جاؤں گا۔ ابے واپس پہنچ جاؤں گا نہیں، ابھی چل، تیرے کون سے بیوی بچے واپسی کا انتظار کریں گے؟ ماما جی نے اس کے شانے پر عادت کے مطابق اپنا باریک ہاتھ مارا۔ ہائے ماما جی، دوسرا کندھا بھی توڑ دیا۔ وہ شور مچانے لگا۔ اب ٹھیک ہو گئے ہیں دونوں کندھے، برابر ہیں دونوں طرف سے، ماما جی نے کہا۔ نازو نے کہا کتنا اچھا ہوتا اگر آپ حضرات کی عقل شریف میں یہ بات پہلے آ جاتی تو اس سے کیا ہوتا؟ غالب نے کہا یہ ہوتا کہ ہم آرام سے گھر بیٹھ کے سب معاملات طے کر لیتے، یہاں ایک ٹانگ پر کھڑے نہ رہتے۔ نازو نے کہا اگر تمہاری عقل شریف میں یہ بات آ جاتی کہ 2 ٹانگوں پر کھڑے رہنے میں کوئی قباحت نہیں تو کتنا اچھا ہوتا۔ غالب بولا ہم نے ایسی کوئی پابندی نہیں لگائی تھی۔ محسن نے غالب کا ساتھ دیا۔ تم اپنی مرضی سے ایک ٹانگ پر کھڑی رہی، تم تابوت پر بھی بیٹھ سکتی تھی، شرعاً اور اخلاقاً اس میں کوئی معیوب بات نہیں۔ غالب نے محسن پر ہاتھ رکھ کے کہا آپ کے اس پسندیدہ مردے کے بغیر یہ تابوت صرف لکڑی کا ایک صندوق ہے۔ گل کی صورت پر ناگواری کے آثار نمودار ہوئے، جو منہ میں آتا ہے بکتے چلے جاتے ہو۔ نازو نے اسے کھینچ لیا، چھوڑو ان کے منہ مت لگو، اگر آپ لگنا چاہیں تو ہمیں خوشی ہوگی۔ محسن نے کہا۔ غالب نے کہہ کا مار کے کہا محاورے کے مطابق نہیں، عملاً منہ لگنا عین ہماری خواہش کے مطابق ہوگا۔ یوسف اس چھیڑ چھاڑ سے لطف اندوز ہو رہا تھا، جس میں غصہ تھا پیار کے انداز کے ساتھ، برہمی تھی ادائے ناز کے ساتھ۔ لیکن ماما جی پرانی وضع کے بزرگ تھے، وہ ہماری بے تکلفی پر ناخوش تھے۔ میاں یہ پکڑ پن زیب نہیں دیتا تمہیں، انہوں نے واپسی میں کہا۔ کچھ ادب لحاظ آپس میں بے تکلفی کی حد بھی ہوتی ہے۔ میں نے ان کے ساتھ چلتے ہوئے کہا بالکل صحیح فرمایا آپ نے، میں بھی ان دونوں کو یہی سمجھاتا ہوں۔ محسن اور غالب ٹیٹ پنے پیچھے چلتے رہے، گل اور نازو ان سے بھی چند قدم پیچھے تھی۔ میں بھی ان دونوں کو یہی سمجھاتا ہوں، غالب نے کہا۔ اور میں بھی، محسن بولا، مگر آج کل کی لڑکیاں توبہ نہ شرم نہ حیا، دیکھ لینا قیامت انہی کی وجہ سے آئے گی۔ کب آئے گی یہ بھی بتا دو، نازو نے کہا۔ ہر بات بتانے کی نہیں ہوتی، غالب نے اسے ڈانٹا۔ خواتین بتاتی ہیں اپنی عمر؟ کسی عورت نے آج تک انٹرویو میں اپنی تاریخ پیدائش بتائی ہے؟ محسن نے کہا۔ کیا مرد کچھ نہیں چھپاتے؟ گل نے کہا۔ چھپاتے ہیں، غالب نے اعتراف کیا۔ بیوی سے اصل آمدنی، رات کو دیر سے لوٹنے کے اسباب، اور وہ سامان جو مرنے کے بعد نکلتا ہے، چند تصویریں، بتاں، چند حسینوں کے خطوط۔ محسن نے کہا تم اپنی بات کرو۔ نازو نے مذاق اڑاتے ہوئے کہا تمہارے پاس سے نکلیں گی اپنی تصویریں جو اخباروں میں شائع ہوتی رہی ہیں، مطلوب ہے گرفتاری پر انعام، اشتہاری مجرم جیسی عنوانات کے ساتھ، اور عدالتوں کے سمن، وارنٹ۔ گل نے کہا۔ محمد جی نے دوبارہ کچھ نہیں کہا، غالباً انہوں نے سمجھ لیا تھا کہ یہ ناقابل اصلاح لوگ ہیں،
चुनाचे इन पर नसीहत का वही असर होगा जो चिकने घड़े पर पानी का होता है। वो सबसे आगे तेज कदमों से चलते गए। मैं रफ्तार बढ़ा के उनके साथ हो गया। हमारे और उनके दरमियान फासला बढ़ता गया। दिल लगी के लिए या आसाबी कशीदगी कम करने के लिए गालिब और मोहसिन की गुल और नाजों से लड़ाई जारी थी। न जाने कितनी देर बाद मुझे एहसास हुआ कि उनकी आवाज़ें खामोश हो गई हैं। खामोशी उनके मिजाज के खिलाफ थी और वो इतने पीछे भी नहीं रह सकते थे कि उनकी आवाज़ मेरे कानों तक ना पहुंचती। जब मैंने पलट कर देखा तो मेरे पीछे कोई भी ना था। मालूम नहीं ये सब लोग कहाँ रह गए। मैंने तशवीश के साथ कहा। मामा जी ने कहा, परेशान क्यों होते हो, आ जाएंगे, कोई बच्ची तो है नहीं कि रास्ता भूल जाए। मैंने कहा कि मैं देख आता हूँ, आप चलें। अच्छा मैं चलता हूँ। मैं चंद कदम ही वापस गया था कि मुझे यूसुफ मिल गया। वो अकेला था। बाकी सब कहाँ रह गए? मैंने कहा, उधर रेलवे लाइन के पार बंगालन का पान खाने के लिए गए हैं, एक नंबर चीज़ है, वो बोला। मैंने कहा, कौन बंगालन या उसका पान? वो हंसने लगा। दोनों। साली नशा डालती है उसमें, जो एक बार खा लेता है रोज पहुंच जाता है। इस बहाने अपना असल धंधा खूब चलाती है। असल धंधा क्या है? मैंने कहा, मुंबई में असल धंधा क्या है तुम नहीं जानते? ये जो सैकड़ों हजारों लड़कियां हर साल जहाँ फिल्मों की हीरोइन बनने पहुंचती हैं और एक्स्ट्रा भी नहीं बन पाती, वो क्या करती हैं? खैर छोड़ो, तुम्हें क्या जरूरत है जानने की, तुम हमारी लाइन के आदमी तो हो नहीं। चलो हम चलते हैं, तुम्हारे साथ ही आ गए, यूसुफ ने कहा। मैंने यूसुफ से कहा, मुझे तुम्हारी जिंदगी पर रश्क आता है। वो क्यों? हर फिक्र से आज़ाद हो तुम। ना घर, ना बीवी, ना बच्चे, ना गुजरे हुए दिन का गम, ना आने वाले दिन का मसला। जहाँ चाहा चले गए, जो मिला खा लिया, जो हाथ आया पहन लिया, जिस पर दिल आया उसके लिए जिंदगी का रास्ता बदल दिया। जहाँ तक साथ रहा चलते रहे, फिर कहीं किसी भी मोड़ पर कदम किसी और मंजिल की तरफ उठ गए तो पीछे पलट कर नहीं देखा। यार मुझ में और गली के कुत्ते में कोई फर्क नहीं है। उसने तलखी से कहा, ये क्यों समझते हो तुम? बेमकसद जिंदगी को मैं और क्या समझूं? आदमी जिए तो किसी मकसद के लिए, मरे तो किसी मकसद के लिए। कोई सम तो जिंदगी की अपना इख्तियार हो जिंदगी पर, वरना ऐसे कोई नहीं जी सकता। 10वीं जमात की किताब में एक शेर पढ़ा था मैंने, ना अपनी खुशी से आए और ना अपनी खुशी से गए, लाई हयात आ गए, मौत ले चली चले गए। शायद गालिब का शेर है। अगर उसने ज़ोक के शेर का सत्यानाश कर दिया था, मगर वो अपना मफहूम बयान करने में कामयाब रहा था। मेरी बात का मकसद उसे डिप्रेशन में मुबतला करना नहीं था, मगर वो मायूस और अफसुर्दा नजर आने लगा था। तुम सब की जिंदगी में मकसद की अहमियत है, वो बोला, और ये मकसद है कामयाबी। मैं नाकामियों के रास्ते पर चल रहा हूँ। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि मैं तुम्हारे साथ कदम मिला के चलूं? मैंने कहा, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? तुम जिस ट्रेन को पकड़ने की कोशिश करना चाहते हो वो निकल चुकी है। मैंने उसे दो टोक और साफ अल्फाज में हकीकत से आगाह कर देना बेहतर समझा। सिर्फ ख्वाहिश की कमंद डाल के आदमी उस वक्त को आसेर नहीं कर सकता जो गुजर चुका हो। हर काम के लिए एक वक्त और वक्त के लिए एक काम है। तुम जो काम कर रहे हो वही ठीक है तुम्हारे लिए। ये काम हम नहीं कर सकते। मामा जी के घर में मन्नू मियाँ इंतजार करते करते सो गए थे। थकन मुझ पर भी गालिब थी। मैं और मामा जी एक तरफ बैठ के बातें करने लगे। यूसुफ मेरे रवैये से दिल शिकस्ता हो के गालिब और मोहसिन की पार्टी में शामिल हो गया था और वो दोनों कुरीद कुरीद कर उस पुराने मजनू की दास्ताने इश्क सुन रहे थे, जिसका हर बाब किसी नई लैला के नाम से शुरू होता था। नाजोर गुल का हंस हंस के बुरा हाल था। यूं लगता था जैसे हम आम लोगों की तरह एक खानदान के अफराद हैं, जिनके सामने रोज़मर्रा जिंदगी के मसाइल के सिवा कोई परेशानी नहीं है। हम सब मसाइबो आलाम, खासातो आफात, पुरखतर हालात के इतने आदी हो चुके थे कि भूलते कुछ नहीं थे, मगर उन्हें हर वक्त याद करके खौफ ज़दा रहने, मायूस होने, रोने धोने और अंदेशों में मुबतला होकर परेशान होने को ला हासिल समझने लगे थे। आज सीन और शीन शहीद हो के हमारा साथ छोड़ गए थे। हम एक मार कार्रवाई के बाद दामे अजल से निकले थे। इसी शहर में कई शैला अपने बेटे के साथ हम सब की राह तक रही थी, या शायद मौत की आरज़ू कर रही थी और बेबस थी। आने वाला दिन ज्यादा दूर नहीं था जिसके दामन में नए खतरात का चैलेंज था और इश्क के नए इम्तिहान थे। मगर यहाँ हम सब कितनी बेफिक्री से खुश गपियों में मसरूफ थे। शायद अज़्म हौसले को शिकस्त और रीख्त से बचाने के लिए एक मुतवाज़न रवैया ज़रूरी था। जिंदगी के एक पलड़े में रंजो गम हो तो दूसरे में मुस्कुराहटे और खंसी डाल दो। फुर्सते गमे दौरान से जब मिले, जब भी कोई फुर्सत की साथ नायाब हासिल हो तो कह के लगाओ, गाओ, रंग खुशबू और गीत समेटो और मोहब्बत करो।
मालूम नहीं कब मुझे नींद आ गई। सुबह बातों की आवाज़ सुनकर मैं जागा तो दिन निकलने वाला था। मामा जी और मन्नू मियाँ गली की चारपाइयाँ सहन में डाले बैठे थे। मोहसिन और गालिब के अलावा यूसुफ कुछ फासले पर बेतरतीब पड़े हुए थे। साथ के दूसरे कमरे में गुल और नाजो भी सो रही थी। मैं बाहर निकला तो मन्नू मियाँ ने कहा, आओ भाई सिकंदर, हम तो हैं बूढ़े लोग। हाँ, सोए जितना सोना था जवानी में, मामा जी बोले। मैंने शर्मिंदगी से कहा, अव्वल तो आप बूढ़े नहीं हुए अभी, आदमी हौसले से जवान रहता है। मदहोशी की नींद जिस्म को आती है, मन्नू मियाँ बोले, और जिस्म को वक्त जरूर शिकस्त देता है। मैंने कहा, सिर्फ बदबख्ती है हमारी, बुरी आदतों ने आदाब सहर खेजी से दूर रखा, वरना आपकी तरह हम भी अपने दिन का आगाज खुदा के सामने सर झुका के करते। मैं सोच रहा हूँ कि अब मेरा यहाँ कोई काम नहीं रहा, मुझे वापस लौट जाना चाहिए। मन्नू मियाँ बोले, आप हमें छोड़ के जाएंगे? छोड़ के तो मैं अपने साथियों को आया था, और छोड़ के जाऊंगा अपने 2 शहीद बेटों को। वो आबदीदा हो गए। अभी आपका काम खत्म तो नहीं हुआ? मैंने बात आगे बढ़ा दी। नहीं मियाँ सिकंदर, मैं यहाँ आया था तुमसे राब्ता कायम करने। तुमसे राब्ता हो गया, अब मैं वापस जाऊंगा। तुमसे वहाँ मुलाकात होगी जहाँ मेरे लाखों साथी गद्दारों और वतन फरोशों के खिलाफ हर महाज पर लड़ रहे हैं। मुझे मुंबई में नहीं, उनके दरमियान होना चाहिए। आज हमारा भी आखिरी दिन है मुंबई में, कल हम भी रवाना हो जाएंगे। मैंने कहा, हमारी मंजिल तो एक ही है। हाँ, मगर रास्ते जुदा हैं। मन्नू मियाँ ने कहा, तुम मेरा साथ नहीं दे सकते और मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकता। उनकी दलील माकूल और कायल करने वाली थी। अगर आपने फैसला कर ही लिया है तो मुझे आपकी राह में खाइल होने का हक नहीं। अच्छा तो फिर अल्लाह हाफिज। वो उठ खड़े हुए। मैं पहुँच कर रह गया अभी इसी वक्त? वो हंसे। और क्या, जाने से पहले मेरे एजाज में अलविदाई दावतें और तकरीबात होंगी। हार फूल बैंड बाजे के साथ रुखसत करोगे मुझे? मैंने कहा, मेरा मतलब है कि अचानक किसी तैयारी के बगैर। तैयारी कैसी? हमसे पहले जो गए उन्होंने क्या तैयारी की थी? अपना रखते सफर तो बस अपना यही जुनून है जिसने तमाम उम्र सरगर्दा रखा। कहीं टिक कर बैठने की नौबत आई तो तकदीर ने असबाब सफर पैदा कर दिए। चुनाचे हम चलते हैं, जिंदगी रही तो फिर जरूर कहीं मिलेंगे। मेरा दिल रंज से बोझल हो गया। आप उन सब से नहीं मिलेंगे? उन्होंने नफी में सर हिलाया। मैं तो निकल जाता चंद मिनट में, तुमसे भी ना मिलता। किसी से रुखसत लेना और किसी को रुखसत करना एक मुश्किल काम है। डर लगता है कि कहीं ये आखिरी मुलाकात ना हो। मन्नू मियाँ ने कहा, आपको नाउम्मीद नहीं होना चाहिए। मैंने कहा। वो कुछ देर सोचते रहे, जैसे मेरी बात का जवाब देना भी चाहते हो और नहीं भी। फिर उन्होंने हाथ मिलाए बगैर दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाए और जाते हुए पट पीट गए। मेरे लिए ये यकीन करना मुहाल था कि वो एक लंबे सफर के लिए निकले हैं। यूं लगता था जैसे वो चंद मिनट के लिए किसी काम से गए हैं और अभी आ जाएंगे। उन्हें 1000 मील से ज्यादा की मुसाफत दरपेश थी। हर कदम पर खतरात का सामना था। दुश्मनों की सरजमीन भी उनकी दुश्मन थी और इस सरहद के पार खवाए वतन में भी खानाए जंगी के बादल थे। बारूद का धुआं था और खून की बू थी। नफरत तासुब की जहर आलूद फजा थी। अजनबी चेहरे थे और अपनों की बदली हुई निगाहें थी। वो फिर भी वापस जा रहे थे, खालियात, अकेले, महज अपने यकीन और इरादे के साथ। मैंने कहा, मामा जी ये पहुंच जाएंगे मशरकी पाकिस्तान? मामा जी जबरदस्ती मुस्कुराए। मियाँ, आदमी तो चांद पर पहुंच गया है। इनके पास टिकट के पैसे भी थे, होंगे या नहीं होंगे? मैंने तो पूछा नहीं। मामा जी बोले, पूछना बेकार ही होता। असल चीज तो है नीयत, बाकी अल्लाह मुसब्बबुल असबाब है। नाजो आंखें मलती बाहर आई, क्या बात है? सुबह सुबह मुंह लटकाए क्यों बैठे हो? मैंने कहा, मन्नू मियाँ चले गए। कहाँ चले गए? गुल ने पीछे से आकर कहा, वापस मशरकी पाकिस्तान। नाजो हंस पड़ी, कौन सी फ्लाइट से? मैंने कहा, ये हमारी और तुम्हारी मजबूरियां हैं। फ्लाइट या ट्रेन, बस या कोई भी सवारी, तैयारी और बंदोबस्त। 1000 लोग तो बस चल पड़ते हैं। सफर है शर्ते मुसाफिर नवाज बहतेरे। ये बात आज देखी, उसकी अमली तफसीर। रफ्ता रफ्ता मोहसिन और गालिब भी उठे और उन्हें भी बड़ी मुश्किल से मेरी बात पर एतबार आया। पहले सब यही समझते रहे कि मैं मजाक कर रहा हूँ। सबके चेहरों पर जज्बात का एक ही रंग था, बेयकीनी का रंग। क्या यूं भी कोई जाता है? ऐसे भी कोई जाता है? सबके दिल बुझ से गए थे। कोई नाश्ता करने के मूड में नहीं था। लेकिन मामा जी ने सबको डांट लगाई, अरे ये क्या नौसत फैला रहे हो तुम सब मिलके? मन्नू गया है काम से, कोई दुनिया से तो नहीं चला गया।
ایسی شکلیں تو کسی کو دفن کر کے واپس آنے والوں کی بھی نہیں ہوتی. اس کی ہمت دیکھو اور اپنی کم ہمتی دیکھو. کھانا پینا چھوڑ دیا, ہنسنا بولنا چھوڑ دیا. ارے اچھا سوچو اس کے لیے, اچھی امید رکھو کہ پھر اس سے ملاقات ہو. منو تو نا امید نہیں تھا جس کے پاس امید رکھنے کے لیے کچھ نہ تھا. وہ کسی آتی فضا کی طرح پھٹ پڑے تھے اور خم شرم سے سر جھکا کے سب سننے پر مجبور تھے. ماما جی کے ڈر سے سب نے ناشتہ کیا اور خواہش نہ ہونے کے باوجود پیٹ بھر کے کھایا. آہستہ آہستہ ہماری مصنوعی بشاشت اور جھوٹی ہنسی میں حقیقت کا رنگ گہرا ہونے لگا. دکھ کے احساس کو ہم نے ایسے مٹا دیا تھا جیسے پنسل سے لکھی ہوئی عبارت کو ربر سے گھس کر مٹاتے ہیں. اس کا نقش ہلکا پڑ جاتا ہے اور دوسری عبارت کے نیچے دب جاتا ہے, مگر ختم تو نہیں ہوتا. جب یوسف نے ہمارا بیک اپ شروع کیا تو منو میاں کی عدم موجودگی کا خیال بھی ذہن سے ایسے ہی اوجھل ہو گیا. 8:30 بجے کسی نے دستک دی اور ماما جی نے دروازے پر جا کر ایک بنڈل وصول کیا. لو بھائی تمہاری وردیاں. انہوں نے بنڈل ہماری طرف اچھال دیا. دیکھ لو سائز ٹھیک ہے یا نہیں. میں نے بنڈل کھول کر کلیوں کی 3 پرانی اور میلی وردیاں نکالی اور اندازے سے اپنے لیے ایک منتخب کر لی. کیا آپ نے آرڈر پر بنوائی ہیں؟ میں نے کہا. تمہارے سائز کے اعتبار سے منگوائی تھی, تھوڑا بہت فرق تو ہوگا. ماما جی نے کہا. یہ وردیاں کس کی ہیں؟ غالب نے کہا. کسی کی ہوں گی, تمہیں کیا؟ ماما جی نے کہا. یہ نہ ہو کہ ہم شکل کلیوں کے 3 جوڑے کہیں اکٹھے ہو جائیں. موسی نے کہا. یہ تینوں گاؤں گئے ہوئے ہیں. ماما جی نے کہا. پھر وردیاں کیسے ملی؟ بس کسی طرح مل ہی گئیں. ماما جی نے کہا. انہیں پہچانتے تو ہوں گے دوسرے کلی؟ ہاں لیکن تم ذرا احتیاط کرنا. ایک تو پلیٹ فارم پر مت جانا, کسی بھی پلیٹ فارم پر. زیادہ کلی وہی ہوتے ہیں جہاں مسافر گاڑیاں آتی ہیں. وہاں پر کچھ فارغ بھی بیٹھے ہوتے ہیں, وہ آتے جاتے لوگوں کو دیکھتے رہتے ہیں. ایسے ہی کینٹین کی طرف مت جانا جہاں سب کھانا کھانے اور چائے پینے کے لیے آتے ہیں. ماما جی نے ہدایات دیتے ہوئے کہا. میں نے کہا مال گودام کی طرف تو جانا پڑے گا, ادھر جاؤ, لیکن بلا ضرورت کہیں مت بیٹھو. وہاں کلی سامان لادنے اور اتارنے میں مصروف رہتے ہیں, اس لیے کوئی بھی کسی طرف نہیں دیکھتا. وردی سب کی ایک ہے اور کلی ہیں ہزاروں. صورت سے سب ایک دوسرے کو نہیں پہچانتے. اصل چیز ہے نمبر والا بیج, اس پر کسی کی نظر پڑنے کا امکان بہت ہی کم ہے. کلی کبھی دوسرے کلی کا نمبر نوٹ نہیں کرتا. اس بات کا امکان اور بھی کم ہے کہ کوئی نمبر دیکھے تو اسے یاد آ جائے کہ یہ نمبر کس کا تھا. اس لیے تم 90% محفوظ ہو, یعنی 10% خطرہ ہے پکڑے جانے کا. وہ تو میں نے کم بتایا. خطرہ 1% ہو یا 50% خطرہ ہی ہوتا ہے. تم اجنبی ہو, کبھی کلی نہیں رہے, ان کے طور طریقے اور قاعدے ضابطے کچھ نہیں جانتے. اس لیے جو کام کرنا ہے کم سے کم وقت میں دور رہ کے نمٹاؤ. اپنا چہرہ چھپانے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ کوئی ٹوکرا یا کریٹ اٹھا لو. ریلوے کے ہر افسر سے بچو, خاص طور پر ریلوے پولیس سے. آپ بالکل پریشان نہ ہو. میں نے کہا. اب صرف یہ بتا دیں کہ وہ مال گاڑی کس جگہ سے روانہ ہوگی. 27 نمبر پلیٹ فارم سے. ماما جی نے کہا. اور ان کا مال وہی اتارا جائے گا؟ ہاں, پلیٹ فارم کے باہر گودام ہے, لوڈ ہونے والا سب مال وہاں پہنچ چکا ہوگا. ماما جی نے کہا. گل اور نازو خاصی فکر مند نظر آ رہی تھی. میں نے انہیں تسلی دی. ہم دوپہر تک واپس آ جائیں گے, گھبرانا مت. بقول فلمی شاعر, میری یاد میں تم نہ آنسو بہانا. غالب نے کہا. نازو نے کہا. تم اگر دوپہر تک نہ آئے تو؟ بھائی کیوں نہیں آئیں گے, میں نے کہا. اور دوپہر تک نہ آئے تو شام تک آ جائیں گے. غالب نے کہا. اپنی مرضی کے مالک ہیں, شام تک بھی نہ آئے تو؟ گل نے کہا. محسن نے چلا کر کہا. تو ڈھول لے کر باہر نکل جانا دونوں, گلی گلی چلانا. خائے محسن خائے غالب, عجیب الٹی کھوپڑی ہے تمہاری. بابا ہم کیسے وعدہ کر کے جائیں کہ 12:27 پر ضرور آ جائیں گے. اتنی پابندی وقت کے ساتھ تو ہم ڈولی لے کر بھی حاضر نہیں ہوں گے. غالب نے کہا. 2-4 گھنٹے تو انتظار کرنا پڑے گا نا, مگر حد ہوتی ہے انتظار کی بھی. نازو نے چلا کر کہا. اچھا میں نہ ہوں تو قاضی سے کہنا کسی سے بھی نکاح پڑھوا دے. غالب نے بھی چلا کر کہا اور فوراً میرے پیچھے آ گیا. قاضی کو ہی قبول کر لینا. نازو آگے بڑھی مگر میں نے ماما جی کی طرف اشارہ کر کے اسے روک دیا. ماما جی ناخوش ہونے کے باوجود منہ پھیر کر مسکرا رہے تھے. میں نے کہا. ہم کوشش کریں گے کہ جلد از جلد واپس لوٹ آئیں. نہ آئیں تو تمہارا جو جی چاہے کرنا. ہم زیادہ دور نہیں جا رہے, ہوں گے اسی علاقے میں, اگر پکڑے نہ گئے. غالب نے کہا. اور لے جانے والے کہیں اور نہ لے گئے, ہم تلاش کر لیں گے. گل نے کہا. تلاش خاک کرو گی؟ دونوں پکڑی جاؤ گی اور جب ہم آئیں گے تو پتہ چلے گا کیا آپ غائب ہیں. گھر میں بیٹھو آرام سے. موسی نے کہا. ہم اکیلے کب تک انتظار کریں گے؟
گل نے کہا اور انتظار کرنے میں کیا ہمارے لیے کوئی پریشانی نہیں؟ تازو نے کہا میں نے کہا دیکھو ماما جی تمہارے پاس ہیں، اگر ہمارا سراغ لگانا چاہو تو یہ کام بھی ماما جی تم دونوں سے بہتر طریقے پر کر سکتے ہیں، تمہیں کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں عورت کا صحیح مقام گھر ہے، خبردار جو قدم باہر رکھا ٹانگیں توڑ دوں گا، بہت ہوا لگ گئی ہے باہر کی، کریم نے کہا اور فوراً باہر نکل گیا۔ میں اور محسن ہنستے ہوئے اس کے پیچھے گئے۔ باہر نکلتے ہوئے میں نے نازو کے چلانے کی آواز سنی، واپس تو آؤ گے نا؟ نہیں آئے تو دیکھنا